चाइना एक बहुत बड़ी फौजी परेड की तैयारी करता हुआ नजर आ रहा है। माहिरीन ये कह रहे हैं कि कल को अगर अमेरिका और ताइवान के साथ जंग छेड़ देता है चाइना, तो चाइना पहले मरहले में किन किन हथियारों का इस्तेमाल कर सकता है। पहली बार इस परेड के जरिए पूरी दुनिया के सामने वो मौलिक हथियार चीन रखने जा रहा है। उनकी डिटेल्स हमारे पास है, जो कि आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखेंगे। इसके साथ साथ शी जिनपिंग की जानिब से खसूसी तौर के ऊपर रशिया के सदर पुतिन को और नॉर्थ कोरिया के किम जोंग को शिरकत दी गई है इस परेड के लिए। मगर खाली पूरी दुनिया में से इन दो रहनुमाओं को खसूसी तौर पर दावत क्यों दी गई है, इसके अंदर भी एक पैगाम है जो चाइना ने पूरी दुनिया और बिलखसूस अमेरिका और इसके इत्तेहादियों के सामने रखा है, जिसकी डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 29 अगस्त 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। दूसरी जंग अजीम, आपको मालूम है कि जहां पर जर्मनी, इटली और जापान एक साइड पर थे, तो दूसरी साइड के ऊपर चाइना, बर्तानिया, अमेरिका और सोवियत यूनियन एक साइड पर थे। आप ये जानकर यकीनन हैरान हुए होंगे कि आज जो हमें दुश्मन नजर आते हैं एक दूसरे के, यानी कि चाइना और अमेरिका, ये दूसरी जंग अजीम में अपने एक दूसरे के सबसे बड़े इत्तेहादी भी समझे जाते थे। इत्तेहादी इस हद तक समझे जाते थे कि जो अमेरिका की एयरफोर्स थी, उसने चाइना की एयरफोर्स को उस वक्त हर तरह की सपोर्ट की और हर तरह से तगड़ा किया और हर तरह से मुकाबले के लिए तैयार भी किया। अगर बरतानिया की बात करें तो म्यांमार वाली साइड के अंदर बरतानिया ने चाइना के साथ मिलकर जापान और उसके इत्तेहादियों के खिलाफ लड़ा। सोवियत यूनियन की बात करें तो सोवियत यूनियन ने जापान के अंदर जो सबसे मोहलक हमला हुआ था, वो चाइना और सोवियत यूनियन ने मिलकर और सोवियत यूनियन की मुकम्मल सपोर्ट के साथ चाइना ने वो हमला किया था, जिससे जापान को काफी हद तक नुकसान भी हुआ था। यानी आप ये कह सकते हैं कि कल तक के जो इत्तेहादी थे वो आज दुश्मन बने हैं, और जो कल तक के दोस्त थे वो दुश्मनों के दोस्त बन चुके हैं। और यही वो वजह है कि जब दूसरी जंग अजीम के बाद जब जापान और उसके इत्तेहादियों को शिकस्त हुई, तो चार बड़े अलायंस जो है, चार बड़े इत्तेहादी दुनिया के सामने उभर कर आए थे, जिनमें चाइना था, जिनमें यूनाइटेड स्टेट था, जिनमें यूनाइटेड किंगडम था और सोवियत यूनियन था। मगर उसके बाद दुनिया का नक्शा कैसे बदला, वो आज हमारे सामने तारीख सामने है कि वही जापान जो कल तक अमेरिका का सबसे बड़ा दुश्मन था, आज वही इंडोनेशिया के साहिलों पर अमेरिकी अफवाज के साथ मिलकर मशक़ें करता हुआ नजर आ रहा है। किसके खिलाफ? चीन के खिलाफ। और चीन तमाम उसके इत्तेहादी आपको बिखरते हुए नजर आए, मगर एक सोवियत यूनियन की बात करें, यानी आज का जो रशिया है वो, और नॉर्थ कोरिया आपको इसके साथ नजर आते हैं, मगर उस वक्त के जितने भी इत्तेहादी हैं वो अब आपको एक अलहदा नजर आते हैं। बहरहाल बात करें मौजूदा सिनेरियो की, मौजूदा सिनेरियो के अंदर इसी दूसरी जंग अजीम की एक विक्ट्री डे 2025 की मुनासबत से ये दिन मनाया जा रहा है, जहां पर चाइना ने अपने इंतहाई मजबूत तरीन इत्तेहादी रशिया को और नॉर्थ कोरिया को खसूसी तौर के ऊपर दावत दी है। ये दावत क्यों दी है, मैं इसके ऊपर बात करूंगा, लेकिन पहले मरहले के ऊपर यह जान लेना जरूरी है कि चाइना अपनी इस विक्ट्री डे 2025 की जो तकरीब मुनक्किद करने जा रहा है 3 सितंबर 2025 को, इसके अंदर पहली बार चाइना की जानिब से अपनी मोहलक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल इस नुमाइश के जरिए पूरी दुनिया के सामने रखने जा रहा है। उसकी डिटेल्स आई है, डिटेल्स दी है बिजनेस रिकॉर्डर ने, डिटेल्स जारी की है रॉयटर्स ने, डिटेल्स जारी की है फाइनेंशियल टाइम्स ने। ये तमाम वो हवाला जात हैं जो मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा कि किन किन मोहलिक हथियारों का, किन किन मोहलिक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल चाइना मुमकिन तौर के ऊपर कर सकता है। इन हथियारों की जो खसूसियत है वही आप देखकर समझ जाएंगे कि स्पेसिफिक किसके लिए डिजाइन किया गया। इसके अंदर जो सबसे पहले जो चीज आई है वो बताया गया है DF-41 इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल हैं। ये न्यूक्लियर वॉरहेड ले जाने की सलाहियत रखते हैं। 15,000 से 12,000 किलोमीटर तक ये मार करने की सलाहियत रख सकते हैं। बरह रास्त अमेरिका के शहरों को निशाना बनाने की सलाहियत रखते हैं। नंबर 2 है DF-17 हाइपरसोनिक ग्लाइड व्हीकल है। आवाज की रफ्तार से 5 गुना ये तेज है। मिसाइल डिफेंस सिस्टम को बाईपास करने की सलाहियत रखता है। ताइवान और अमेरिकी बहरी जहाजों के लिए बरह रास्त ये खतरा भी माना जाता है। नंबर 3 YJ-21 हाइपरसोनिक एंटी शिप मिसाइल है। खासतौर पर एयरक्राफ्ट कैरियर को निशाना बनाने के लिए ये तैयार किए गए हैं। अमेरिकी नेवी के लिए सबसे बड़ा चैलेंज इन्हें समझा जाता है। नंबर 4 पर है अंडर वाटर ड्रोन्स। ये रूसी टेक्नोलॉजी से मुतासिर होकर चाइना की जानिब से डिजाइन किए गए हैं। ये क्या कर सकते हैं? ये दुश्मन के बहरी बेड़ों और पोर्ट्स पर खामोश हमले कर सकते हैं। नंबर 5 पर है स्टील्थ कम्बट ड्रोन्स हैं, और ये बगैर पायलट के स्ट्रेटेजिक हमले कर सकते हैं। और इसके साथ साथ नंबर 6 पर है एडवांस इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम, जो कि इंतहाई जदीद है। इसमें अमेरिकी और जापानी रडार को जैम करने की सलाहियत मौजूद है, और साइबर प्लस इलेक्ट्रॉनिक मैदान में बढ़तरी के लिए
اسے پیش کیا جائے گا اور اسی عوامی نمائش کے ذریعے پوری دنیا کے سامنے بھی رکھا جائے گا۔ چین نے یہ ہتھیار وکٹری ڈے پریڈ میں اس لیے دکھائے کہ دنیا کو بتا سکے کہ ہم صرف دفاع نہیں کرتے بلکہ حملہ کرنے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں۔ یہ چین کا دراصل وکٹری ڈے 2025 کے اندر پیغام ہے اور خصوصی طور کے اوپر ان ہتھیاروں کو عوامی نمائش کے ذریعے پوری دنیا کے سامنے رکھا جا رہا ہے۔ در حقیقت یہ مغربی دنیا کے لیے اور امریکہ کو دکھانے کے لیے کہ ہم مکمل طور کے اوپر تیار ہیں، نہ صرف معاشی میدان میں، نہ صرف سفارتی میدان میں، بلکہ جنگی میدان کے اندر بھی ہماری جو تیاری ہے وہ ہر لحاظ سے ہم بھرپور تیار نظر آتے ہیں۔ اب دوسرا اس کا جو پہلو ہے جو وکٹری ڈے 2025 کے اندر ہے کہ خصوصی طور کے اوپر دعوت دی گئی ہے شی جن پنگ کی جانب سے رشیا کے صدر پیوٹن کو اور نارتھ کوریا کے کم جونگ اون کو۔ اب یہ دعوت کیوں دی گئی ہے؟ دراصل آپ کو معلوم ہے کہ جب سے رشیا اور یوکرین کی جو جنگ ہو رہی ہے اس کے اندر یہ بتایا گیا تھا کہ مغربی دنیا اور امریکہ اس بات کے اوپر آپ کو بڑی تیزی کے ساتھ ایکٹیو نظر آتے تھے کہ ہم نے کسی بھی طرح پیوٹن کو سفارتی لحاظ سے کم از کم دنیا سے تنہا کر دینا ہے۔ لیکن چائنا کے صدر شی جن پنگ نے خصوصی طور پر جب پیوٹن کو اپنی اس وکٹری ڈے 2025 کے اندر دعوت دی ہے تو در حقیقت یہ مغربی دنیا اور امریکہ کو یہ پیغام دینے کی کوشش کی ہے کہ رشیا تنہا نہیں ہوا، پیوٹن تنہا نہیں ہوئے، بلکہ وہ آج بھی ایک بہت بڑے بلاک کا حصہ ہے۔ اسی طرح نارتھ کوریا جن کے اوپر عالمی سطح کی پابندیاں ہیں، جن کے ملک کو مکمل طور کے اوپر دیوار کے ساتھ یا آئسولیٹ کر دیا گیا ہے، کیونکہ مغرب اور امریکہ کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ انہوں نے عالمی قوانین کو پامال کیا ہے، اور چائنا کی جانب سے نارتھ کوریا کے کم جونگ ان کو بھی خصوصی طور پر اس وکٹری ڈے میں جب اپنے ساتھ کھڑا کیا جائے گا تو در حقیقت چائنا یہ پیغام دے رہا ہوگا کہ ہم ایک اینٹی ویسٹ بلاک کی قیادت کر سکتے ہیں اور چائنا اس کو لیڈ کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ تو در حقیقت یہ چائنا کی جانب سے ان رہنماؤں کو پیغام دے کر خصوصی طور کے پر بلانا اور ان فرنٹ لائن میں اپنے ساتھ کھڑا کر کے یہ پیغام دینا، در حقیقت یہی وہ چیز ہے جو چائنا امریکہ اور اس کے اتحادیوں کو بتانا چاہتا ہے۔ اور پھر آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ اسی وکٹری ڈے 2025 کے فوراً بعد برکس کے سمٹ بھی یہاں پر ہونے ہیں، ایس سی او کے سمٹ بھی یہاں پر ہونے ہیں۔ تو چائنا آپ کو ہر اینگل سے یہ پیغام دیتا ہوا نظر آ رہا ہے امریکہ اور اس کے اتحادیوں کو کہ ہم سفارتی میدان کے اندر، ہم معاشی میدان کے اندر، اور ہم ایک ایسے بلاک کی قیادت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں جو دنیا کے اندر بہت تیزی کے ساتھ تجارتی نقطہ نظر سے پھیلتا ہوا، ابھرتا ہوا اور مؤثر ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو وکٹری ڈے 2025 میں اپنی ایک عسکری طاقت کا مظاہرہ کیا جائے گا اور اس کے بعد برکس اور اس کے بعد ایس سی او سمٹ کر کے چائنا یہ دنیا، امریکہ اور اس کے اتحادیوں کو پیغام دے گا کہ اب ہم اس لیول کے اوپر آ چکے ہیں جہاں پر ہمیں روکنا، جہاں پر ہمارے آگے رکاوٹیں کھڑی کرنا، اب یہ ہمیں نہیں روک سکتے، نہ ہی ہے کسی قسم کی کوئی رکاوٹ ہمارے لیے پیدا کر سکتے ہیں۔ تو جہاں پر امریکہ اپنے اتحادیوں کے ساتھ 13 ممالک کے ساتھ مل کر انڈونیشیا کے ساحلوں کے اوپر سپر گروڈا شیلڈ 2025 جیسی مشقیں کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، جن کا مقصد یہ ہے کہ انڈو پیسیفک میں چائنا کے اثر اور رسوخ کو روکنا ہے۔ تو وہیں پر وکٹری ڈے 2025 کے اندر چائنا کے جانب سے ایسے مہلک قسم کی ٹیکنالوجی کو سامنے لانا، اس عوامی نمائش کے ذریعے پوری دنیا کے سامنے رکھنا، اور وہ بھی اسپیسیفک کہ یہ ہتھیار صرف اور صرف امریکہ کے شہروں کو، امریکہ کی نیوی کو نشانہ بنا سکتے ہیں اور تائیوان کے لیے۔ تو در حقیقت یہ چائنا جو ہے اس نے امریکہ کو چھپے الفاظ میں، بلکہ چھپے بھی نہیں کھلے الفاظ میں یہ وارننگ دے دی ہے کہ ہم مکمل طور پر تیار ہیں۔ تو دوستو اب اس سے جڑی آپ کی کیا رائے ہے؟ کیونکہ یہ معاملہ یہاں تک رکنے والا تو نہیں ہے، نہ ہی امریکہ اس سارے معاملے کے اندر، منظرنامے کے اندر آپ کو خاموش رکتا ہوا نظر آئے گا، اور نہ ہی چین۔ اب اس سے جڑا آپ کا کوئی سوال ہے یا رائے ہے تو آپ نے ضرور کمنٹ میں بتانا ہے، اور ویڈیو کو لائک بھی کرنا ہے، دوستوں تک شیئر بھی کرنا ہے، اور چینل کو سبسکرائب